اوه ايش بك؟ ما سوى شيء ما سوى شيء. روح روح ادي روح ما يكفي ما يتفل. روح يا الأخي. ما شاء الله ما شاء الله. ये देखें कितने मासूम से चेहरे हैं इनके. अच्छा यहां पे ये एक मस्जिद है जामे अल मलिक फहद मेरे ख्याल से नाम है इसका. और ये बिल्कुल मस्जिद नबवी की जो है तर्ज तमीर पे बनाई गई है. इसके नीचे जो सरामीक लगाई गई है जो रुखाम लगाई गई है बिल्कुल वही जो है मस्जिद नबवी का जो तर्ज तमीर है उसी तरह ही लगाई गई हैं. उसके अलावा यहाँ पे ये लाइट्स आप चेक करें, ये जो लाइट्स हैं बिल्कुल सेम जैसे मस्जिद नबवी की हों. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू. मैं हूं ज़ुबैर रियाज़ मदीना मुनव्वरा से. सबसे पहले दुरूद व सलाम اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. आज जो है आपको एक नई चीज़ दिखाने लेके जा रहे हैं और बाय द वे वो मेरे लिए भी नई चीज़ होगी, पहली मरतबा मैं जा रहा हूँ. अस्सलाम वालेकुम. और यहाँ से जो है उनसे पहले मैं आप सब से मिलाता हूँ. अच्छा ये मेरे भतीजे हैं माशाल्लाह, एक जो है बड़े साहब जो है मोहम्मद हैं और दूसरे जो है साथ में मैयद माशाल्लाह. और आज हम फिर आहें حديقة الغزلان. تعال عيون الجوا. عيون الجوا एक इलाका है القصيم شهر کا. وہاں پہ آج ہم انشاءاللہ جا رہے ہیں اور وہاں پہ ایک پارک ہے جس میں ہرن وغیرہ اور جو ہے مطلب میں نے نہیں دیکھا ہوا پہلے, میں کبھی نہیں گیا ہوں. وہاں پہ پہنچ کے ہی آپ سب کو بتائیں گے, ایسے نہ میں بھی کچھ سمجھا ہوں اور کچھ بتاؤں اور وہاں پہ کچھ اور نکلے. تو وہاں پہ پہنچ کے انشاءاللہ آپ سب کے ساتھ شیئر کریں گے آج وہاں کی کیا ایکٹیویٹیز ہوں گی ہماری. طیب حمودی كم جزء حافظ؟ واحد. واحد. يلا سمعي سورة شوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله أنت شيخ. अच्छा बाय द वे इनको भी उर्दू नहीं आती. जी इस वक्त जो है पार्क में पहुंच चुके हैं, ये देखें आप माशाल्लाह. या सलाम माशाल्लाह. जिस तरह बकरियों को रेवड़ होते हैं यहाँ पे तो माशाल्लाह सारी जो है ना ये हिरने हैं हर तरफ माशाल्लाह, हज़ारों के हिसाब से मौजूद हैं. और इस तरफ जो है शुतुरमुर्ग भी हैं, वापसी पा के इंशाल्लाह इनके बनाएंगे. जी इस वक्त जो है हम पार्क के अंदर आ चुके हैं और ये जो है एक प्राइवेट पार्क तो नहीं कह सकते, इनका अपना पैलेस है और पैलेस के अंदर जो है इनका फार्म है या फार्म के अंदर इनका पैलेस बना हुआ है. और साथ में जो है बहुत बड़ी तादाद में मतलब सैकड़ों की तादाद में जो है यहाँ पर जो हिरने हैं जिसको गज़ाल बोलते हैं अरबी में वो मौजूद हैं. लेकिन यहाँ पे अंदर जाने की इजाज़त नहीं है, आप बाहर से ही आके सिर्फ मेरे ख्याल में बच्चों के लिए अच्छी इन्वायरमेंट है उनको आप दिखा सकते हैं कि किस किस्म का यहाँ पे माहौल है. और क्योंकि ये जो चीज़ है ना यहाँ पे ओवरऑल आपको आम तौर पर जो है सऊदी अरब में देखने को नहीं मिलती. ठीक है इस बार हमारी इधर से हुई इस और मुझे इस ताकुल ताल छोटे बताकुल याद देखो रशे हाँ ताल देश चिस मारी قدم زرافة مين زرافة في عينك انت نزل النظارة عشان تشوف صح هذه مو زرافة هذا غزال اجي اذن عينك لقاي ويا تو اسكو يه زرافة سما جاري هذا ايش قدم غزال ولا زرافة طيب كده حط النظارة شوف كده زرافة صح ايوه جب عينك لقاتها تو كهتها زرافة هي और जब ऐनक जो है उतार देता फिर कहते हैं जो है ये क्या कहता है हिरन है. तो ये अभी आपको हम जो जैसे इंटर हुए थे यहाँ इनके पैलेस में वहाँ से वो आप सारा माहौल देखें, बहुत ही खूबसूरत बड़े दरवाज़े लगाए हुए हैं उनसे आप इंटर होते हैं तो पहले जो है सबसे पहले ये खजूर के जो बागात हैं वो जो है आपको दोनों तरफ खजूर के बागात आएँगे. ये देखें यहाँ पर जो है शुतुरमुर्ग माशाल्लाह, ये देखें
اللہ اکبر. اس کی آپ ہائٹ چیک کریں. ماشاء اللہ شفت یا مؤید کیف دخلك جوا معاه؟ لا أنا ملعب. ليش؟ قلت لك هذا تلعب معاه؟ بعدين دخلنا للجامعة. ها حمودي تدخل؟ ليه؟ تعض. ما تعض دي شو؟ شو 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 شو؟ ها؟ يدك يا ما شاء الله. ریاض بھائی کیا رہے خیریت سے؟ مزاج اچھے ہیں آپ کے؟ مجھے بہت خوش ہوئی آپ کو دیکھ کے. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد ارشد. کہاں سے آئے ہیں؟ میں انیزا سے ہی آئے ہیں. یہ پارک دیکھنے آئے تھے؟ جی. اچھا ماشاء اللہ. اچھا اکثر آتے رہتے ہیں؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ بھائی گھوڑیوں کو جو ہے کھانا کھلایا جا رہا ہے یہاں پہ. بھائی سب ساتھ لے کے آئے ہیں. تھوڑا اس کو روٹی دینا بھائی. گول بسم اللہ یل اکیلو. يا سلام لا تدي كله اصبر انا بدي. ما شاء الله. ها يا مؤيد يلا قول بسم الله. اديت شوف الاسود جاي ياخذ الاحمر. سيبوه يا اخي الابيض. ابيض بس او ايش بك؟ ما سوى شيء ما سوى شيء. روح روح ادي روح. ما يكفي ما يتفل. روح يا الله بسم اللہ. اب ان کو ذرا کھلاتے ہیں. آ جائیں بسم اللہ. یہ دیکھ زبردست آ گئے. تعال مؤید تعال حبیبی. یہ لے بھائی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ دیکھیں کتنے معصوم سے چہرے ہیں ان کے. سبحان اللہ. تعال تعال اکل ہدول ہدول میں سو شیل. ہاں چوپ جا. یہ بڑا خبیص آیا ہے تو سارے بھاگ گئے. تو اس کا بھی حق بنتا ہے ویسے. آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. یہ بڑے صاحب آئے ہیں تو باقی جو پہلے کھا رہے تھے وہ بھاگ گئے ہیں. یا سلام. یہ دیکھیں کیوں بھائی کیوں ڈرا رہے ہو ان کو؟ کیوں ڈرا رہے ہو بچوں کو؟ غصہ کر گیا اس کے اوپر. یا والد تف ہدمائی تف ہدمائی سموں تو فلان. یہ نہیں چل تمہاری بس سے اب بچوں کو دینی. بچے پھر آ گیا. یہ دیکھیں بدماشی ہے یار. یہ بدماشی کر رہا ہے. تعال اکل یلا یلا اکل. ہوں میں لا تخاف ما يسوي لك شيء. انا ما بكر الكبير. لا خلاص ما في. چھوٹوں کو دینا ہے. ایوہ ایوہ دیر قدم ما يسوي لك شيء. لا تدير الكبير. قدم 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 قدم. اچھا یہاں پہ آپ کھانا لے کے آ سکتے ہیں اور ان کو جو ہے کھلانا ہو تو وہ جو ہے آپ یہ دیکھیں بڑے صاحب سارے سب کچھ دے گئے. چلیں بھی وین حمودی تعال تعال قرب ما ياكلك. تعال خذ يلا دي. انا باكل. تبغى تاكل انت؟ يلا قول بسم الله. هم اللي قد ايش انا كنت انت بتاكل. هم اللي بياكل هم اللي بسم الله. اچھا ایک اور جو اچھی بات ہے جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ انہوں نے چھتری ٹائپ لگائے کہ جگہ بنائی ہوئی ہے. جب آپ فیملیز کے ساتھ آتے ہیں تو یہاں پہ آپ بیٹھ کے انجوائے بھی کر سکتے ہیں. کوئی ممانعت نہیں ہے اور ان کے دروازے جو ہے وہ کھلے ہوئے ہیں. اور یہ اہل القصیم کی جو ہے طباع ہے مطلب ان کے جو ہے یہ انداز ہیں اس طرح مہمانوں کی مہمان نوازی کے لیے. ہر شخص جو ہے اپنی استطاعت کے مطابق. تو یہ جو دروازے ہیں یہ کھلے ہوئے ہیں. یہاں پہ آنے کی کوئی فیس نہیں ہے. اس جگہ کی جو لوکیشن ہے وہ آپ کو میری جو یوٹیوب کی ویڈیو ہے اس کے ڈسکرپشن میں مل جائے گی. تو وہاں پہ آپ جو ہے اس کی لوکیشن دیکھ سکتے ہیں. آپ جب بھی آئیں خاص کر بچوں کے ساتھ آئیں گے تو بچوں کے لیے جو ہے ایک اچھی اور صاف ستھری انوائرمنٹ ہے. اچھا یہاں پہ یہ ایک مسجد ہے جامع الملک فہد میرے خیال سے نام ہے اس کا. اور یہ بالکل مسجد نبوی کی جو ہے طرز تعمیر پہ بنائی گئی ہے. آئیے آپ کو جو ہے یہاں کبھی وزٹ کراتے ہیں. جی اس وقت جو ہے ہم عیون الجوا سٹی کے اندر آ چکے ہیں. اور یہ جو آپ مسجد دیکھ رہے ہیں بالکل اس کے جو مینارے ہیں وہ بھی مسجد نبوی کے 100% جو ہے اس کی چھوٹی کاپی ہے یا سیکنڈ کاپی آپ کہیں. ٹھیک ہے میں آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں. اور تھوڑا جو ہے یہاں پہ ہم وزٹ کریں گے. یہ اس کے مینارے چیک کریں ماشاء اللہ. ٹھیک ہے یہ دیکھیں. اور یہ ماشاء اللہ آپ کو ابھی اندر کا بھی وزٹ کرائیں گے. یہاں پہ آپ کو ایسا فیل ہوگا جیسے آپ مسجد نبوی میں آئے ہوئے ہوں. ٹھیک ہے اس طرف دیکھیں آپ. جی یہ دیکھیں. ہاں شیخ محمد کیف؟ ہیلو زی ایش زی الحرم صح؟ ماشاء اللہ. یہ دیکھیں بھائی کیا آپ لوگوں کے علم میں تھا کہ اس طرح کی بھی میں نے پہلے دیکھی ہوئی تھی مطلب ویڈیوز میں لیکن میں آیا نہیں تھا.
तो ये खूबसूरत सी मस्जिद है, उसका जो है ये अहाता है, जो सहन आप कह लें, ठीक है। और देखते हैं कि मस्जिद अगर अंदर से खुली हुई है कि नहीं खुली, ऊपर कुबे भी उसी शक्ल में बने हुए हैं। और ये सारा जो है आपको माशाल्लाह पूरा यहाँ पे मस्जिद नबवी का जो छोटा नक्शा है वो पेश किया गया है। और ये जो जगह है, जैसे वो क्या कहते हैं, जो छतरियाँ नहीं लगी हुई मस्जिद नबवी के सहन में, वैसे के वैसा जो है यहाँ पर माहौल बना हुआ है। और इधर से देखें आप ये दो मीनारे और फिर बीच में जो है वह कुबे आ गए। अब आइए यहाँ पर चेक करते हैं कि मस्जिद जो है अंदर से खुली है या बंद है। अंदर से जो है थोड़ी डिफरेंट है मस्जिद, और यहाँ पे जो है पानी का भी इंतज़ाम है, माशाल्लाह कूलर वगैरह हर तरफ रखे हुए हैं। आइए मज़ीद अंदर चलते हैं और आपको दिखाने की कोशिश करते हैं कि अंदर जो है किस किस्म का माहौल है। माशाल्लाह माशाल्लाह, ये देख रहे हैं आप कितनी खूबसूरत और बड़ी मस्जिद है, माशाल्लाह तबारक। ये ऊपर जो कुबा है मेन बड़ा, वो भी आप देख सकते हैं यहाँ से। सामने जो है मेहराब है इस तरफ, और ये कुरान शरीफ वगैरह, माशाल्लाह सारा माहौल है। ये यहाँ पे ये जो है मिंबर है खतीब का, और इस तरफ जो है ये मेहराब है, माशाल्लाह। इस तरफ ये बहुत खूबसूरत सिस्टम बनाया हुआ है, मतलब जैसे जुमा नमाज़ के अलावा और ईदेन की नमाज़ के अलावा सिर्फ ये वाला जो पीछे वाला पोर्शन है, ये वाला पोर्शन खोलते हैं। और ये जो है मुतनक्कल दरवाज़े टाइप हैं, ठीक है। इसको अभी हम तो नहीं करें क्योंकि हमें इजाज़त नहीं है, इसको आप ऐसे धक्का देंगे तो ये बंद हो जाएगा, और वो जो आगे वाला पोर्शन है वो फिर जो है बिल्कुल अलहदा हो जाएगा, और आम जो नमाज़ें हैं फ़र्ज़ नमाज़ें यहाँ पर पढ़ी जाती हैं, जो कि आप देख रहे हैं माशाल्लाह। इसमें अच्छा जो समझ आई ना, ये जो डिज़ाइन बना हुआ है ना और मीनारों का, ये सारा टोटली मस्जिद नबवी के तर्ज पे बनाया गया है। और दरवाज़े भी उसी तर्ज के हैं लेकिन छोटे हैं, मस्जिद नबवी के तो बहुत बड़े दरवाज़े हैं माशाल्लाह। इसके नीचे जो सरामीक लगाई गई है, जो रुखाम लगाई गई है, बिल्कुल वही जो है मस्जिद नबवी का जो तर्ज तामीर है उसी तरह ही लगाई गई हैं। उसके अलावा यहाँ पर ये लाइट्स आप चेक करें, ये जो लाइट्स हैं बिल्कुल सेम जैसे मस्जिद नबवी की हों वैसे ही हैं। और यहाँ पे ऊपर ये जो फानूस है, फानूस या लाइट्स, ये भी सेम जो है वही तर्ज तमीर यहाँ पे भी पेश किया गया है, ये आप देखते जाएं माशाल्लाह। तो ये जो है ना एक बहुत ही खूबसूरत किस्म का माशाल्लाह तर्ज तमीर यहाँ पे हुआ है माशाल्लाह। और हमारा छोटा ये जो कैमरा मैन है ना शुरू से लगा हुआ है, इट्स वर्थ अशोक फलफेद जहाँ का किदमो मजबूत ना वरिक शगलक। बहुत अच्छी जो है लंबी सी पार्किंग भी है यहाँ पे, बहुत बड़ी तादाद में माशाल्लाह तबारक रहमान। अच्छा, इस वक्त बहुत थकावट के बाद टाइम है कुछ ठंडे का, क्या पियोगे जी? इस वक्त ये जो है ठंडे किस्म का जो माहौल है ये रेडी हो गया है। यहाँ पे ये जो है लेमन विद नैना पुदीना है, और ये जो है फरौला है मैयत का, और वहाँ पे जो है आइस्ती है। क्या फिया फरौला कोइस انت حمودي ايش اللي معك लेमोनाद। चले भाई, ये वीडियो जो है यहाँ पे इसका इख्तिताम करते हैं। अपना अपने बच्चों का ख्याल रखें, ये थोड़ी सी आउटिंग थी बच्चों के साथ यहाँ का माहौल देखने के लिए बच्चों की ज़िद पे। तो उम्मीद करता हूँ कि एक आपको नई चीज़ देखने को मिली होगी, तो लाइक करें और अपना फीडबैक भी ज़रूर दें। अल्लाह हाफिज़।